बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, वेलकम टू माय चैनल। नाज़रीन, आज की वीडियो में हम ये डिस्कस करेंगे कि हमारे जो बहन भाई ओवरसीज़ हैं, जो बैरून मुल्क रहते हैं, वो अपने मुल्क पाकिस्तान के अंदर जो प्रॉपर्टी है वो कैसे खरीद सकते हैं और कैसे बेच सकते हैं। सबसे पहले हम तो आ जाते हैं कि वो अपनी प्रॉपर्टी जो है वो कैसे बेच सकते हैं। यहाँ पे वो रहेंगे वहीं, उनको यहाँ पे आना ना पड़े, और जो अपनी जो प्रॉपर्टी है, अपना प्लॉट है, दुकान है, जो भी इमूवेबल प्रॉपर्टी है, वो कैसे बेच सकते हैं। प्रॉपर्टी बेचने के लिए सेलर का आना, जो फरोख्त करने वाला उसका आना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि उसने यहाँ आके बयान देने होते हैं। अगर किसी मजबूरी की वजह से वो वहाँ से नहीं आ सकता और वो चाहता है कि मैं वहाँ से ही अपनी जो प्रॉपर्टी है वो बेच सकूँ, तो उसकी सिर्फ एक सूरत है, वो जो ये है कि वो पाकिस्तान के अंदर किसी को पावर ऑफ अटार्नी, जनरल पावर ऑफ अटार्नी दे दे, जिसको कहते हैं मुख्तार आम। पाकिस्तान के अंदर किसी को भी मुख्तार आम बना सकता है और वो उसकी प्रॉपर्टी है वो सेल कर सकता है। मुख्तार आम या पावर ऑफ अटार्नी जो है वो अप्लाई करने का तरीकाकार होता है कि जितने भी बैरून मुल्क हमारे सफारत खाने हैं, तो वहाँ पे पावर ऑफ अटार्नी या जनरल पावर ऑफ अटार्नी का एक स्पेसिमेन ऑलरेडी वहाँ एम्बेसी के अंदर पड़ा होता है। सिंपली आपने अपने जो डॉक्यूमेंट्स हैं, जो प्रॉपर्टी के डॉक्यूमेंट्स हैं, वो आपने वहाँ पे लेके जाने होते हैं। वहाँ जाके आपने जो प्रॉपर्टी बेचनी है उसके डॉक्यूमेंट्स आपके पास होने चाहिए। दूसरा, जिसके नाम पे आपने पावर ऑफ अटार्नी, जिसके नाम का आप बनाना चाहते हैं, उसके भी एनआईसी वगैरह आपके पास होना चाहिए। अपना नाम आएगा, वालिद साहब का नाम आएगा, और आप वहाँ पे किस जगह प्रेजेंटली आप किस शहर में, किस मुल्क में रह रहे हैं, वो आपका वहाँ का जो एड्रेस है वो आ जाएगा। और साथ ही जो पाकिस्तान के अंदर आपका जो एड्रेस है CNSC के मुताबिक वो आएगा। उसके बाद पाकिस्तान के अंदर जिसको आप मुख्तार आम मुकर्रर कर रहे हैं, उसका नाम, उसके वालिद साहब का नाम, CNSC नंबर और पाकिस्तान के अंदर जो एड्रेस है वो उसके ऊपर लिखा जाएगा। बाकी पावर ऑफ अटार्नी के अंदर वो सारी जो शराइत होती हैं कि पावर ऑफ अटार्नी बेसिकली होता है कि वो जनरल पावर ऑफ अटार्नी क्या होता है, जिसको आप पावर ऑफ अटार्नी देते हैं उसके उसके पास हर तरह के इख्तियारात उसको आप दे देते हैं। इवन के वो जो प्रॉपर्टी है वो उसकी सेल कर सकता है, डिस्पोज ऑफ कर सकता है, किसी को भी बेच सकता है। यानी कि सबसे ज़्यादा ये है कि आप उसको हर किस्म के हकूक दे सकते हैं। जब आप पावर ऑफ अटार्नी वहाँ से अप्लाई करेंगे, तो जो मुतलका इलाका है, फॉर एग्जाम्पल आपकी ज़मीन कहीं लाहौर के कोई पंजाब के एरिया में है, तो जो लाहौर के अंदर जो फॉरेन ऑफिस का ऑफिस है, वहाँ पे वो पावर ऑफ अटार्नी जो है वो आ जाएगी। या फिर अगर इस्लामाबाद में आ रहा है, जो भी आपका जो सूबाई दारुल हुकूमत है, वहाँ पे जो फॉरेन ऑफिस के जो दफातर हैं आपके मुतलका एरिया में, वहाँ पे वो पावर ऑफ अटार्नी आ जाएगी। जिसके नाम पे पावर ऑफ अटार्नी है वो बंदा वहाँ से पावर ऑफ अटार्नी कलेक्ट करवा लेगा, और वहाँ पे क्या होगा कि वो जो फॉरेन ऑफिस वाले होते हैं, वहाँ पे उनका वो साइन थंब इम्प्रेशन वो ले लेंगे, ये बंदा यहाँ आया है और उसने ये अपनी पावर ऑफ अटार्नी रिसीव कर ली है। अब एक और चीज़ होती है नाज़रीन, कि जब आप कहीं बैरून मुल्क से जब पावर ऑफ अटार्नी अप्लाई करते हैं, तो बाद एम्बेसी के अंदर क्या होता है कि वहाँ पे आपको विटनेस भी डालने पड़ते हैं जो वहाँ पे होते हैं। सम केसेस में ये भी होता है कि वो आपसे विटनेस भी लेंगे कि आपने ये पावर ऑफ अटार्नी यहाँ अप्लाई किया, आपके ये विटनेस यहाँ पे हैं। और जब आप यहाँ पे आपने पावर ऑफ अटार्नी जब वो मुतलका बंदे ने रिसीव कर लिया है, तो उसके बाद उसको रजिस्टर करवाना बहुत ज़रूरी है। वो उस पावर ऑफ अटार्नी को, जो आपका एरिया का जो तहसीलदार का ऑफिस है, सब रजिस्ट्रार का ऑफिस होता है, वहाँ पे जाके उसको रजिस्टर करवाएगा। ये इंदराज होना बड़ा ज़रूरी है कि मैंने प्लाट का जो ज़र ज़मन है वो मैंने ले लिया है, प्राइस, टोटल प्राइस मैंने रिसीव कर ली है, लिहाजा जिसको मैं मुख्तार नामा दे रहा हूँ, जिसको मैं पावर ऑफ अटार्नी दे रहा हूँ, वो इस प्लाट को बेचकर उसकी कीमत को इस्तेमाल कर सकता है, उसके ऊपर मेरा हक नहीं है। ये कानूनी नुक्ता है। खुदा खास्ता कल कलां को जो जिसने पावर ऑफ अटार्नी दिया है उसका कोई इंतकाल हो जाता है, तो उसके जो वरसा होंगे वो किसी किस्म का
وہ اس کے اوپر ان کا اختیار نہیں ہوگا، بلکہ وہ جو پلاٹ ہے اگر کسی قسم کا وہ اس چیز کے پابند ہوں گے کہ وہ جو پلاٹ ہے وہ اس کو ٹرانسفر کرا دیں۔ اگر آپ پاکستان میں کوئی پراپرٹی خریدنا چاہ رہے ہیں تو اس کے لیے کیا ہوتا ہے، سمپلی آپ کا آئی ڈی کارڈ چاہیے ہوتا ہے اور آپ کی تصویریں چاہیے ہوتی ہیں۔ ہاں ڈیفینیٹلی آپ نے بڑے قریبی عزیز رشتہ دار ہی کو کوشش کریں کہ مقرر کریں، وہ کیا کرے گا، وہ متعلقہ جو رجسٹرار آفس ہے وہاں جا کے کیا کرے گا، وہ آپ کو صرف آپ کا سہولت کار ہوگا، اور پراپرٹی آپ کے وہاں سے آئے بغیر بھی آپ کے نام پہ ٹرانسفر ہو جاتی ہے۔ ہاں بعض جو سوسائٹیز ہوتی ہیں جو وہاں پہ یہ ہوتا ہے کہ ایک ایفیڈیوٹ وہ آپ سے سائن کروا لیتے ہیں کہ میں نے فلاں بندے کو میرے بہاف پہ یہ ڈاکومنٹ سائن کر دے گا، جب میں واپس آؤں گا تو جو ڈاکومنٹس ہے اس کے اوپر میں سائن وغیرہ کر دوں گا۔ جب آپ بائے ہیں تو آپ نے اگر جو پلاٹ لے رہے ہیں اگر آپ نے نہیں دیکھا ہوا تو ضروری ہے یہاں پہ آپ کا کوئی عزیز کی آپ ڈیوٹی لگا دیں کہ وہ جو پلاٹ آپ دے رہے ہیں اس کا موقع جا کے چیک کرے، اس کا جو ہے وہاں پہ جائے وزٹ کرے، جو پلاٹ لے رہے ہیں وہ آیا اسی طرح کا ہے جیسے جو سیلر ہے بیچنے والے نے آپ کو بتایا ہے۔ ہاں عموماً کیا ہوتا ہے کہ جو نئی سوسائٹیز بن رہی ہوتی ہیں اس کے اندر جو بیسیکلی کیا ہوتا ہے کہ آپ اپنا جو پلاٹ ہے وہ بک کرواتے ہیں، ٹھیک ہے جی، تو اس کے لیے بھی بڑا ضروری ہے۔ اس میں کیا ہوتا ہے کہ کوئی پلاٹ آپ نے کوئی یا شاپ جو کوئی بھی چیز آپ جو انسٹالمنٹ بھی اوپر ہوتی ہے وہ بک کرواتے ہیں تو وہ بھی آپ باہر بیٹھے ہوئے کروا سکتے ہیں۔ بس آپ کا کیا ہے کہ آپ کا این ایس سی چاہیے ہوتا ہے، سی این ایس سی چاہیے ہوتا ہے، فوٹوگرافس ہیں وہ چاہیے ہوتی ہیں، ٹھیک ہے، لیکن آپ کا کوئی عزیز اس وقت بھی شامل ہونا چاہیے تاکہ جو بھی اماؤنٹ ہے وہ ان کو ان کے ہینڈ اوور کرے، جو متعلقہ مارکیٹنگ کمپنی ہے اس کے ہینڈ اوور کرے وہ، تاکہ آپ کو تسلی ہوگی نا کہ ہاں جی میرا فلاں عزیز رشتہ دار اس کو سپروائز کر رہا ہے، تو آپ نے لازمی یہ پریکاشن جو ہے وہ اڈاپٹ کر لینے ہیں۔ اور جو پیمنٹ ہے اگر آپ کوئی چیز لے رہے ہیں جو دے رہے ہیں تو کوشش کریں کہ بینکنگ چینل کے ذریعے پیمنٹ کریں، وہ دونوں کے لیے بھی، وہ لینے والا جو ہے اس کے لیے بھی بہتر ہے اور جو بیچنے والا ہے اس کے لیے، دونوں کے لیے ایک ریکارڈ ہوتا ہے۔ تو جو اگر انسٹالمنٹ بھی چیز لے رہے ہیں تو وہ بھی کوشش کریں کہ آپ بینکنگ چینل کے ذریعے جو ہے اپنی جو پیمنٹ ہے اور ڈاؤن پیمنٹ دے دیں، اور جو ریمیننگ جو انسٹالمنٹ ہے وہ بھی بینکنگ چینل کے ذریعے آپ بینک ٹرانسفر کے ذریعے پے آرڈر کے ذریعے وہ جو متعلقہ جو کمپنی ہے جو سوسائٹی ہے اس کے اکاؤنٹ میں آپ ٹرانسفر کر سکتے ہیں۔ یہ طریقہ کار ہے کہ باہر بیٹھے ہوئے آپ کوئی بھی اپنی چیز کیسے سیل یا پرچیز کر سکتے ہیں۔ ناظرین یقیناً یہ میری ایفرٹ آپ کو پسند آئی ہے، میرے چینل کو سبسکرائب کرنا ہے، میری ویڈیو کو آپ نے لائک کرنا ہے۔ میری طرف سے السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔